बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, कैमरा मैन, अस्सलाम वालेकुम। आप सबकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। आज वफाक के नुमाइंदे, सिंध के गवर्नर, जो कि हमारी खुशनसीबी है कि हमारे नॉमिनी आज यहाँ पे आए हैं, किसी सियासी जमात के कारकुन बन के नहीं, बल्कि एक ऐसे दफ्तर, ऐसे घर में आए हैं जिससे वाबस्ता हज़ारों हज़ार शहीद ख़ानदान है, जिससे वाबस्ता सैकड़ों लापता अफराद के ख़ानदान है। ऐसा घर जो दुख और दर्द का मरकज़ भी है और उसका मदावा भी। तो आज कई आलमी तंजीमों के एक ने गवर्नर सिंध को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया था यहाँ पे, और उनका गवर्नर हाउस आजकल गुर्बत और भूख के ख़िलाफ़ एक महाज बना हुआ है, जहाद कर रहा है। हमारी भी ख्वाहिश है और उनकी भी कोशिश कि हम इसी तरह का महाज और इसी तरह का जहाद जहालत के ख़िलाफ़ भी कर सकें, नाइंसाफ़ी और अदम मसावात के ख़िलाफ़ भी कर सकें। हमारे पास आज इस मौके पे गवर्नर हाउस का होना बड़ी गनीमत है। आप ख़ुद गौर कर रहे होंगे कि यहाँ पर MQM की 30, 35, 40 साल तारीख़ गवाह है कि हमने किया ज़्यादा है, जताया कम है। प्रोपेगेंडे का जवाब और प्रोपेगेंडा करने पर हम कभी भी यकीन नहीं रखते। प्रोपेगेंडे झूठ की शक्ल है, लेकिन जो कुछ हुआ है और जो कुछ इस 8 महीने में अवामी राब्ते से लेकर और अवाम के मसाइल तक, उम्मीद की घंटी से लेकर और लोगों के घरों तक, उनके दर्द और दुख के मदावे तक, हम समझते हैं कि MQM ने आवाम से किया हुआ वादा और अपने तर्ज सियासत का अंदाज़ गवर्नर हाउस में एक अवामी गवर्नर के नॉमिनेशन के ज़रिए पूरा किया। अल्लाह ताला का शुक्र है, अदा करते हैं। आज यहाँ पे इसलिए आए हैं कि हमने इनसे दरख्वास्त की थी कि आप शहीद ख़ानदानों के लिए जो राशन बांट रहे हैं, हमसे भी वाबस्ता हज़ारों ख़ानदान इस तरह के हैं, तो वो गवर्नर सिंध के हैं। कराची में गवर्नर हाउस है, तो कराची के एक मरकज़ में आए हैं, एक ऐसी सियासी जमात के दफ्तर में आए हैं जो 35 साल से बिला शिरकत गैर यहाँ का मैंडेट रखती है। तो मैं इनका शुक्रिया भी अदा करना चाहता हूँ, और इनके साथ ढेरों दुआएं उन लोगों की, ज़रूरतमंदों की, मोहताजों की और हकदारों की इनके साथ शामिल है। इन तक और इनके साथ साथ हम तक, इन दुआओं के ज़रिए हम अपने आगे के रास्ते को रोशन समझते हैं और हमें मंजिल भी साफ नज़र आ रही है। तो मैं गवर्नर सिंध से दरख्वास्त करूँगा कि इस हवाले से आप बात करके इसकी वजाहत करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ MQM पाकिस्तान के सरबराह कन्वीनियर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई का, जिन्होंने आज मुझे टेलीफ़ोन पर ये कहा कि जो आप राशन ड्राइव कर रहे हैं और बहुत अच्छी कर रहे हैं, बहुत अच्छा फ़ीडबैक आ रहा है, और गवर्नर हाउस के अंदर तमाम ही कराची के या सिंध के कहें, या हर नस्लों से बालातर होके, नस्ल से बालातर होके हर किस्म का शख्स, चाहे वो हिंदू कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, और चाहे वो हमारे लियारी का हो या लियाकताबाद का हो, सभी को बिला नस्ल तफरीक
राशन की डिस्ट्रीब्यूशन जारी है। तकरीबन 20,000 लोगों को राशन कार्ड दिए गए थे, और आज अभी भी अगर आप गवर्नर हाउस जाएं तो दिन और रात लोग आ रहे हैं और राशन लेके जा रहे हैं। मुझे डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने कहा कि आप शहीदों की फैमिली के लिए भी ये राशन का एहतमाम करें, और उन्होंने मुझे ये भी कहा कि वो शहीद चाहे किसी भी सियासी पार्टी के हों, चाहे किसी भी फोर्सेस से ताल्लुक़ रखते हों, उन सब को आपने ये राशन की बात करनी है, और जहाँ जहाँ से आपको बात आए वहाँ आप ये ख़ुद ले जा कर दें। तो फिर मैंने कहा कि खालिद भाई, जब आपने इतनी नेक बात और इतनी अच्छी बात की तलकीन मुझे की है, तो सबसे पहले मैं ये राशन जो कि 1000 पैकेट्स हैं वो आज यहाँ हैदराबाद शहीदों की फैमिली के लिए लेकर आया हूँ। और कोई भी सियासी जमात अगर मुझे ये बात कहेगी अपनी पार्टी के शहीदों के लिए, तो मैं वहाँ भी ज़रूर लेके जाऊँगा, क्योंकि डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई की यही हिदायत और तलकीन है कि आप सिंध के गवर्नर हैं, आपको सभी को साथ लेके चलना है। और ज़ाहिर है आज आप जो कुछ देख रहे हैं उस गवर्नर हाउस में, ये जब मुझे नॉमिनेट किया जा रहा था तो डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई और राब्ता कमेटी ने मुझे जो हिदायतें दी थी, ये सब उसी का समर है जो वहाँ नज़र आ रहा है। क्योंकि पहली बात ही यहाँ से ये की गई थी कि आपने अपने आप को एक अवामी नुमाइंदा साबित करना है आवाम के दरमियान रहकर। और उसके बाद ये जो IT कोर्सेज़ जो हम करवाने जा रहे हैं, जिसमें अब तक 5 लाख लोग वेबसाइट पे जो है वो रजिस्टर हो चुके हैं, और जो अगले 2-3 दिन में मैं उसे फिर अब अपनी टीम से और पार्टी से मुशावरत करके अब हम उसे बंद करेंगे, क्योंकि 5 लाख लोगों को हमने फिर उनके जो टेस्ट हैं वो करवाने हैं। तो ये भी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने ही हिदायत की थी, और जो फैकल्टी हमारे पास है, सर ज़िया और बाकी लोग, वो खालिद भाई के ही कहने पर मेरे साथ आके मिले थे। तो आज आप देख लें कि उसका सारा इंतज़ाम जो है वो गवर्नर हाउस में हो चुका है। कंप्यूटर लैब बन गई हैं, एयर कंडीशन मार्की लग चुकी है, और उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे काम हैं जो इंशाअल्लाह ताला आपको हर हफ्ते 10 दिन में होते हुए नज़र आएंगे। और ये सारा का सारा बिला तफरीक इस सूबे के अंदर और इस शहर के अंदर, क्योंकि मैं बार बार इस शहर का इसलिए नाम लेता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में शायद वाहिद शहर कराची है जो रोशनियों का शहर, जो मईशत का शहर, जो कि पूरे पाकिस्तान का दोस्त। लेकिन मुझे इस मनसब पर बैठने के बाद इस शहर का कोई दोस्त नज़र नहीं आया। चाहे पूरे मुल्क में कोई कुदरती आफत हो, चाहे रोज़गार का मसला हो, सभी इस शहर कराची का रुख करते हैं। लेकिन आज आप इस शहर कराची की हालत देख लें, जिस तरह लोगों के दिल टूटे हुए हैं, उसी तरह यहाँ के रोड रास्ते टूटे हुए हैं। इस शहर में समंदर है लेकिन पीने का पानी नहीं है। ये शहर पूरे पाकिस्तान का 54% एक्सपोर्ट करता है, सिर्फ एक शहर कराची, लेकिन उस शहर कराची के पास बिजली नहीं है। इस शहर कराची के पास गैस नहीं है। इस शहर कराची के पास आज रोज़गार नहीं है, लोग बेरोज़गार हो चुके हैं। और आज पूरे पाकिस्तान में लोग दूसरे शहरों और सूबों में मौजूद मुख्तलिफ शहरों की मिसालें देते हैं कि आएँ वो शहर देखें। अगर इसी चीज़ को पिछले 50 साल पर आप ले जाएं तो वही शहर जो कि हमारे हैं, हमें अजीज़ हैं जान से ज़्यादा, ये पाकिस्तान, लेकिन बदकिस्मती से आज वही लोग हमें ये कहते हैं कि आएँ देखें ये कराची कैसे टूटा फूटा है, कोई इसे ओन करने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में MQM पाकिस्तान के सरबराह डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने एक, जिसे कहते हैं ना कि बहुत ऐसी चीज़ के ऊपर हम सब को बिठाकर तलकीन की, और वो ये थी कि आप सब ने मिलके इस शहर की खिदमत के लिए काम करना है। इस शहर और इस सूबे के तमाम लोगों के लिए हर वो वसाइल दस्तयाब कराने हैं
اور یہ بات میں واضح کر دوں آخری بات کہہ کے کہ یہ جتنا بھی کام ہو رہا ہے گورنر ہاؤس میں، اس میں گورنمنٹ آف سندھ کا 1 روپیہ شامل نہیں ہے، اس میں گورنمنٹ آف پاکستان کا 1 روپیہ شامل نہیں ہے۔ یہ گورنر ہاؤس میں بیٹھ کر اس گورنر ہاؤس کو جو ویلفیئر کا ادارہ بنایا ہے، اس میں ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی بھائی کا ویژن اور ہماری پارٹی کے بہت سارے ایسے لوگوں کا میرے ساتھ ملوانا تھا، اور وہ یہ تھا کہ بیٹھ کر سندھ کے لیے، اس صوبے کے لیے کام کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج اسی پر گامزن ہے، اور بغیر کسی بجٹ کے آج آپ دیکھیں کہ تقریباً 1 لاکھ خاندانوں میں راشن کی تقسیم، 1 لاکھ لوگوں کو آئی ٹی کے کورسز گورنر ہاؤس میں کروانا، اور اس کے بعد انشورنس میں ہیلتھ کارڈ، اور گورنر ہاؤس کے باہر بیل آف ہوپ لگانا، جس میں کوئی شخص پورے سندھ سے رات 12 سے صبح 8 بجے تک آ کے گھنٹی بجا سکتا ہے، اپنی بات کر سکتا ہے، اس کی سنوائی ہوگی اور اس پر عمل بھی ہوگا۔ تو یہ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں، اور اس کے بعد بھی انشاءاللہ جب تک اللہ تعالیٰ نے اس منصب پر بٹھائے رکھا، اس سے زیادہ اور اس سے اچھے پروگرام اس شہر کے لوگوں کے لیے، اس صوبے کے لوگوں کے لیے ہوتے ہیں۔ جناب ایک بڑی، آج ہم گورنر صاحب کی موجودگی میں، ابھی فاروق بھائی نے مجھے یاد دلایا ہے کہ ہمارے پاس یہ ایک موقع ہے کہ ہم ان سے درخواست نہیں بلکہ مطالبہ کریں کہ اس وقت گزشتہ 15 سال سے جو کرپشن اور کرائم کا راج ہے اس صوبے پہ، اور خاص طور پہ اس کا وکٹم یہ شہر ہے، میں اس شہر کے منتخب نمائندے کی حیثیت سے، اس صوبے کے ایک بیٹے کی حیثیت سے، اور ایک سندھ کے شہری علاقوں کی 35 سال سے مینڈیٹ رکھنے والی جماعت کے سربراہ کی حیثیت سے میں آپ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ آپ کا گورنر ہاؤس کی یہ ذمہ داری ہے کہ کرائم اور کرپشن کے خلاف آپ کوئی ایسا اقدام کریں کہ لوگ جن کے مکانات چھینے جا رہے ہیں، جن کے زمینوں پہ قبضے ہو رہے ہیں، جن سے رشوتیں لی جا رہی ہیں، ایک عام کراچی کا نوجوان گھر سے نکلنے کے بعد دفتر، اور دفتر سے نکلنے کے بعد گھر، یا گھر سے نکلنے کے بعد تعلیمی ادارے، اور تعلیمی ادارے سے نکلنے کے بعد اپنے گھر تک کئی بار لٹتا ہے، کبھی ڈاکو کے ہاتھوں، کبھی پولیس کے ہاتھوں۔ تو پولیس اور ڈاکو دونوں کا اس شہر سے تعلق نہیں ہے، آپ کے دفتر کا، آپ کے گورنر ہاؤس کی یہ ذمہ داری ہے اس رشتے اور رابطے کو جو قانون توڑنے والے اور قانون نافذ کرنے والوں کے درمیان ہے، جو چور اور ڈاکوؤں کے درمیان ہے۔ چور اور ڈاکو اور سپاہی یہ سب امپورٹنٹ ہے اس شہر میں، ان کا شہر کے درد دکھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ ایسا ایک کمیشن بنائیں، آپ کوئی ایسا ایک انتظام کریں کہ لوگ جا کر وہ جس طرح لٹ رہے ہیں، آپ کے پاس جا کر اپنے دکھ درد کو، اپنے ساتھ ہونے والی زیادتیوں کو، نوکریوں سے لے کر اور داخلوں تک، کاروبار سے لے کر اور گھر بار تک، ہر سطح پر جنہوں نے پاکستان بنایا تھا وہ پاکستان کے اس صوبے میں بار بار اور ہر بار روزانہ کی بنیاد پہ 50 سال سے، خاص طور پر 15 سال سے لٹ رہے ہیں۔ یہ آپ کی ذمہ داری ہے وفاق کے نمائندے کی حیثیت سے کہ آپ ان علاقوں کے دکھ اور درد پر کوئی کارروائی کریں، ہم آپ کے منتظر ہوں گے۔ جناب خالد صاحب، میرا سوال یہ ہے کہ آپ اس وفاقی حکومت کے اتحادی بنے، 1 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے، جو معاہدے ہوئے تھے اس پر کتنا اور کیا عمل ہوا؟ اور کراچی کے لیے ایک وفاقی حکومت نے، یونیورسٹی کا وزیر اعظم نے یہاں اعلان کیا تھا، وہ کس سطح پر وفاق کے نمائندے سے، اس کا سوال آپ نے کیا؟ جناب علی، یہ بات تو اب ہمیں کہہ دینی چاہیے، گو کہ ہمارے مطالبے میں سب سے اہم مطالبہ، ہمارے جو مطالبوں کی فہرست آپ دیکھیں گے، وہ نہ ذاتی مفاد کی، نہ جماعتی مفادات کی ہے، نہ سیاسی مفادات کی ہے، وہ عوامی مفادات کی رہی ہے، قوم کے لیے رہی ہے، اور صوبے کے لیے رہی ہے، اور ملک کے لیے رہی ہے۔ ہم اگر 140 کا مطالبہ رکھ رہے ہیں تو وہ کراچی کے لیے نہیں رکھ رہے، وہ لاڑکانہ کے لیے بھی ہے، وہ نواب شاہ کے لیے بھی ہے، وہ لاہور کے لیے بھی ہے، وہ بنو اور پشاور کے لیے بھی ہے، وہ کوئٹہ اور مستونگ کے لیے بھی ہے۔ ہم نے جو مطالبہ رکھا تھا کہ شفاف مردم شماری ہونی چاہیے، وہ کراچی کے لیے تقاضا نہیں کیا تھا، ہم نے پورے پاکستان کے لیے تقاضا کیا تھا۔ ہم نے جتا دیا ہے، ہمارے مطالبات نے، ہماری کوششوں نے، کہ کراچی کے ساتھ جو ڈکیتیاں اور ڈنڈی اور ڈنڈا مارا جاتا رہا ہے
गिनती में आपने अंदाज़ा कर लिया होगा, 140 को 190 तक तो उन्होंने तस्लीम कर लिया है ना, 3 करोड़ तक भी तस्लीम करेंगे। तो जो मुतालबे हमारे थे उस पर हुकूमतों को हमने मजबूर किया है कि उस पर काम करें। हैदराबाद की यूनिवर्सिटी बन रही है, 75 साल से इस शहर बावफा के साथ जो बेवफाई हुई है, 75 साल में आप हैदराबाद जो तीसरा बड़ा शहर रहा है उसको एक यूनिवर्सिटी नहीं दे सके। इसलिए नहीं दे सके कि कुछ लोगों का मुतालबा ये है कि वो तो पढ़े और दूसरा ना पढ़े ताकि मुकाबला ना रहे। तो उस पर भी काम हो रहा है, उस पर काम बढ़ रहा है। हाँ, अजियतनाक हद तक इसकी रफ्तार कम है, लेकिन किसी हद तक तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारे मुतालबों पे पेशरफ्त हो रही है। गवर्नर साहब, आपने फरमाया कराची को कोई ओन नहीं कर रहा। आप जिस मरकज़ पे आए हैं उसके कन्वीनियर ने और राब्ता कमेटी ने अभी कराची और हैदराबाद में जो ईद के बाद सूरत हाल पेश आई है उस पर शदीद भरमी का इजहार किया है कि कहीं पे भी कोई सफाई नज़र नहीं आई। और ख़ुद मेयर कराची आपसे ये कहते हैं कि आप 70% जो है वफाक के नुमाइंदे, 70% हिस्सा आपका है, क्योंकि आप KMC का और मेयर का काम भी आप ही करेंगे। जी, सबसे पहले तो मैं डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ने जो बात की, जो मुतालबा किया है, मैं उस पर जवाब देता हूँ। जो मुतालबा किया है, अभी ऊपर भी जो MQM पाकिस्तान की राब्ता कमेटी के साथ बातचीत हो रही थी, उसमें भी ये बात सरे बहस और सरे फहरिस्त रही कि शहर कराची में एक मुनज़्ज़म सिस्टम के कार के तहत लोगों की इमलाक पर कब्ज़े किए जा रहे हैं। कई 100 एप्लीकेशंस अभी मुझे बताया गया कि इस कराची की ताजिर बरादरी, सनतकारों ने और बिल्डर्स ने, और उन्होंने नाम लिख के जमा कराई है कि हमारे साथ इस शहर में नाइंसाफ़ी हो रही है, हमारी इमलाक पे तो कब्ज़ा हो ही रहा है लेकिन हमें डराया धमकाया जा रहा है और करप्शन का बाज़ार गर्म है। तो डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई के इस मुतालबे पर मैं खालिद भाई को ये यकीन दिलाता हूँ कि आज यहाँ से जाने के बाद गवर्नर हाउस में एक सेल का क़याम मैं फ़ौरी तौर पे नाफिजुल अमल करता हूँ और उसमें तमाम ही लोगों को ये मैं कहता हूँ कि जिसके साथ भी कोई ज़्यादती हो रही है, उनकी ज़मीनों पे कब्ज़े हो रहे हैं या उनसे रिश्वत तलब की जा रही है, वो गवर्नर हाउस में उस सेल में आकर अपनी एप्लीकेशन दें, उनका नाम सगे राज में रखा जाएगा। और खालिद भाई के इस मुतालबे को मैं फ़ौरी तौर पर नाफिजुल अमल करता हूँ, क्योंकि ज़ाहिर है ये एक बड़ा मसला है और खालिद भाई ने इस तरफ जो पॉइंट आउट किया है, आवाज़ उठाई है, तो वो इस वक्त वाकई ही इस शहर और इस सूबे का मसला है, क्योंकि बहुत सारे लोग ये शहर छोड़ कर जा रहे हैं, बहुत सारे सनतकार यहाँ से शिफ्ट हो रहे हैं कराची से इन वजूहात की बिना पर। दूसरा जो हमारे दोस्त भाई ने सवाल किया है कि 70% वफाक, देखें ये पाकिस्तान पूरा ही हमारा है। सबसे बड़ी बात, इस शहर हमारा है, हम इस शहर के रहने वाले हैं, इस शहर के बेटे हैं। सफाई सुथराई या इस शहर में जो इंक्रोचमेंट और जो इस शहर पे कब्ज़े हो रहे हैं वो तो इंशाल्लाह हम नहीं होने देंगे, लेकिन नज़र हर चीज़ पर है। यहाँ आने से पहले मैंने अपने तमाम सहाफ़ी भाइयों के साथ पूरे शहर कराची का दौरा किया। हम यहाँ से लेके सोराब गोट और सोराब गोट से गुलशन, ये सारे मेरे सहाफ़ी भाई अभी हमारे साथ गाड़ी में थे। मैं ख़ुद ड्राइव करके पूरे शहर का दौरा कर रहा था और हमारे सहाफ़ी भाई हमारे साथ गाड़ी में मेरे साथ मौजूद थे। हमने बहुत सारा शहर विज़िट किया है, बहुत सारी चीज़ें देखी भी हैं। मैं ये चाहता हूँ कि इस शहर में सफाई सुथराई के साथ साथ दिलों की सफाई सुथराई भी होनी चाहिए। दिलों में कदूरत रख के एक दूसरे को ऊंचा और नीचा दिखाकर काम नहीं हो सकता। दिमाग की भी जो सोच है उसको बड़ा करना है। अगर जिसको भी अल्लाह ने मौका दिया है उसे काम करने के लिए दिया है, उसे काम करना है, चाहे वो किसी भी मनसब पर आकर बैठ जाए, चाहे गवर्नर सिंध का मनसब हो या चीफ मिनिस्टर सिंध का मनसब हो। हम सबको मिलजुल कर इस शहर और इस सूबे के लिए काम करना है। तो जो कोई भी ये सोच रहा है कि वो तनकीद या नोक झोंक दिखाकर मीडिया को या लोगों को बेवकूफ़ बना सकता है, तो अब उसे हम सियासी मौका नहीं देंगे। जिसको भी जो मनसब अल्लाह ने दिया है, काम के लिए दिया है, लोगों ने अगर उसे चुना है या नहीं चुना है, दोनों सूरतों में उसे अब काम करना है। और बहैसियत गवर्नर सिंध
میں تمام ہی کاموں کی مانیٹرنگ بھی کروں گا، اس شہر کا، اس صوبے کا وزٹ بھی کروں گا، اور جن کو بتانا ہے ان کو لکھ کر خط کے ذریعے بھی بتاؤں گا کہ کہاں کرپشن ہو رہی ہے اور کہاں کام نہیں ہو رہا ہے. شکریہ. خالد بھائی کی نوٹس میں بات ہوگی کہ آپ کی لیبر کمیٹی نے یقین یہ بات کہی ہوگی کہ بلدیاتی خواہ وہ کے ڈی ہے، واٹر بورڈ ہے یا سندھ بلڈنگ اتھارٹی، وہاں پر جو کراچی کے مقامی ڈومیسائل ہولڈر یا ملازم رہتے ہیں ان کے خلاف ایک انتقامی کارروائی کا انہیں نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور عام طور پہ مختلف حال ہی میں جو کافی افراد کو معطل بھی کیا گیا ہے، اور اس کے مقابل جیسا کہ خالد بھائی کہہ چکے ہیں کہ ایک باقاعدہ سسٹم یہاں پہ چل رہا ہے لینڈ مافیا کا، وہاں پر جو ہے مطلب انہیں سخت خانے کی ضرورت کر دیا جاتا ہے، اور جو کراچی کے جو مقامی جو ہیں چاہے کسی بھی زبان بولنے والے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے، تو اس سمجھ سے کوئی دیکھیں، کراچی کے لیے تو میں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ یہاں رہنے والا ہو یا یہاں پیدا ہونے والا ہو، دونوں کے ساتھ ہی بہت حد تک اور بہت عرصے سے زیادتی کی جا رہی ہے. کوئی بھی کام یہاں پچھلے 12 سالوں میں تو ہوا ہی نہیں ہے، اور اس کی مثال 12 سال پہلے کراچی گیمز ہوئے تھے، جو ہم نے اب اس بار جب میں گورنر بنا ہوں تو ہم نے بات کر کے، اور جب ایم کیو ایم کو ایڈمنسٹریٹر ملا تو ہم نے 12 سالوں بعد کراچی گیمز کروایا. بیچ میں 12 سال کراچی گیمز نہیں ہوئے. صادقین ایوارڈ جو کہ دنیا میں پاکستان کے لیے ایک نام ہے، آرٹ گیلری، وہ ایوارڈ بھی 12 سال سے نہیں ہوئے تھے جو کہ اس بار ہم نے کروائے. اسی طرح غالب لائبریری جو کہ خالد بھائی اب اس پر کام کروا رہے ہیں، انشاءاللہ اوپننگ کے لیے بھی ہم جائیں گے، اور اس بجٹ میں بھی پیسے رکھوائے. وہاں اس لائبریری میں جو لائبریرین ہے اس کی 8 مہینے سے تنخواہ نہیں دی گئی. اس لائبریری میں غالب صاحب کا جو مجموعہ ہے اسے دیمک لگ رہی ہے، کیونکہ وہ کراچی میں ہے اس لیے اس کو شاید اگنور کیا جا رہا ہے. لیکن انشاءاللہ تعالی ہم سب مل جل کر ان مسائل کو اجاگر بھی کریں گے اور اس کو حل بھی کریں گے. شکریہ. مقبول صدیقی صاحب ایک سوال لے لیجیے گا. 35 سال ہو گئے مینڈیٹ آپ کو ملا، آپ کچھ نہیں کر سکے. ایم کیو ایم کا، آپ سے مراد ایم کیو ایم ہے، منسٹریاں رہیں، نہ روزگار حل ہوا، نہ کوٹا سسٹم حل ہوا، تو قوم تو بہت بدل ہو گئی ہے. قوم کو جوڑنے کے لیے چلیں بتا دیتے ہیں آپ کو، کراچی میں 35 سال سے جو کچھ بھی ہوا ہے، جتنا بھی ہوا ہے ہمارے ادوار میں ہی ہوا ہے. پانی کے جتنے بڑے وہ جو منصوبے تھے ایم کیو ایم کے ادوار میں ہوئے ہیں. نوکریاں اگر کسی کے ادوار میں ملی ہے تو ایم کیو ایم کے ادوار میں ملی ہیں. جتنا امن کراچی میں ایم کیو ایم کراچی بتائیے 2008 سے پہلے والا کراچی اچھا تھا یا 2008 کے بعد والا کراچی اچھا؟ جب ہم رہے ہیں کراچی چمکتا رہا ہے، روشن رہا ہے. یہ سوال خود گمراہی کی طرف لے کے جا رہا ہے. بہت بہت شکریہ. ایک منٹ اس میں شہر کا دورہ کیا، ہم نے تو اپنا تجزیہ کر لیا، وہ ہم رپورٹ میں چلائیں گے. آپ کتنا مطمئن ہیں شہر کی صفائی ستھرائی؟ دیکھیں، ایک بات آج خالد بھائی کی بات کے بعد میں آپ لوگوں کے لیے سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ ایم کیو ایم کو بہت ساری چیزوں میں مدر الزام ٹھہرایا جاتا ہے. ایک نیگیٹو پروپیگنڈا اور مارکیٹنگ کی جاتی ہے، جیسے آپ نے بھی بات کی گئی کہ ایم کیو ایم کے حقائق پر ہی کہہ رہا ہوں. اچھا، اب اس کا جواب نہیں میں کہہ رہا ہوں آپ نے جواب دیا ہے نا کہ بھائی نہیں، اس لیے کہ آپ کراچی کے ہیں نا، آپ کو پتا ہوگا کہ سینسس برباد کر دیا جماعت نے. اچھا ماشاء اللہ، سینسس میں ہمارا تھا، نوکری ہمارے دور میں دی گئی، ہمارے دور میں تو نہیں ہوا ہے کچھ. میں صرف ایک بات چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ ایک ٹرکش ڈرامہ ہے، حمید الثانی جو ان کا آخری سلطان تھا، ساری جتنی ترقی، جتنے معاملات اور جتنی اچھائی جس کا آج اردو ترجمے کے ساتھ یہ ڈرامہ دکھایا جا رہا ہے، آپ سبھی سے درخواست ہے کہ وہ ڈرامہ دیکھیے گا. اور اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جب اس سلطان نے تمام اچھے کام مسلمانوں کے لیے کیے تو ویسٹ میں اس کے لیے تمام ہی اخبارات میں، تمام ہی میڈیا میں اور تمام ہی دنیا کے اندر نیگیٹو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا اور اس کو دنیا میں بدنام کیا جا رہا تھا. لیکن اصل حقیقت یہ تھی کہ اس نے اپنے ملک کے لیے بہترین کام کیے تھے. میں سوچتا ہوں اسی کو ایم کیو ایم کے ساتھ جوڑیں اور اس ڈرامے کو